103 दिन आपकी ज़िंदगी के तो बड़े बाबरकत हो गए। वो कहते हैं ना, छप्पड़ फाड़ के खुशियाँ मिली। यानी कभी तसव्वुर था कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जेल से बाहर हो और टीएलपी पर पाबंदी लग जाए? नहीं, हमने तो सोचा ही नहीं। तो जेल के अंदर जाकर ऐसी क्या आपने वो कहते हैं मैंने करामत दिखाई? यानी आप क्या सुनना चाहते हैं मुझसे? वही चीज़ जो आप बताना नहीं चाह रहे। नवे पासे चढ़ाने लगे। आगे चले, मैं बताता हूँ। चले, कुछ बता दें। मैं आपके कैमरे में एक और बात बताता हूँ। जी जी। खान साहब को जेल में जहाज बनाया जाता था। 4 बंदे आपको पकड़ते हैं, 2 हाथों से और 2 पाँव से। सलमान अकरम राजा साहब, बैरिस्टर गौहर साहब, ये कभी भी उस तकलीफ का अंदाजा नहीं कर सकते जो खान साहब अकेले काटे। जब 9 बजे खान साहब के नाश्ते का टाइम हुआ ना, अच्छा, ठंड में? ठंड में। अब ज़रा पंखे भी नहीं चल रहे, ना एग्जॉस्ट फैन चल रहे हैं, तो उन्होंने आके अपने मुशक्कती से कहा कि यार रात को बड़ी ठंड थी, ये इतना खतरनाक मामला है, इन चीज़ों को अगर हम डिस्कस करेंगे ना। मैं आपका दर्द समझ रहा हूँ। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि वो आए तो उन्होंने कहा आज शाम को क्या बनाना है, तो उसने गालबन सब्ज़ी का जिक्र किया, तो उन्होंने कहा नहीं यार वो तुम नहीं सही बनाते। आपने चूँकि माशाल्लाह 2 मज़ीद ब्रेकिंग न्यूज़ दे दी हैं, हमारे लिए ब्रेकिंग न्यूज़ है। ख़ास तौर पर ये जो आपने टांगने वाली बात बताई, और दूसरा पहले भट्टी साहब ले गए ब्रेकिंग न्यूज़। मुझे देखें, शाहजेब खानजादा ने फ़ोन करके कहा कि पीटीए वालों को क्या हो गया है यार, कोई और भी बात कर रहा। सुन तो लेना, मैं विद रेफरेंस बात कर रहा हूँ, मैं अपनी कोई बात नहीं कर रहा। 1000 साल की तारीख को तब्दील करने वाला इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, जो हमें कुरान और सही हदीस की रूह से ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताते हुए सही कुरान और सही हदीस बताते हैं। लेकिन 2018 से 2025 की तारीख को अगर हम देखें तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा इस पूरे अरसे के दौरान थानवी रसूलुल्लाह नाउज़ुबिल्लाह पर तो हमें लेक्चर पर लेक्चर दे के और हवाले पे हवाला दे के हमारे ज़मीर को ऐसे झंझोड़ते रहे। चिश्ती रसूलुल्लाह भी था, चिश्ती रसूलुल्लाह नाउज़ुबिल्लाह, उस पर भी आप हमारा ज़मीर झंझोड़ते रहे। लेकिन उम्मत मुस्लिमा के इस महान लीडर, उसको वक्त का पैगंबर कह दिया गया। तो दीनी टॉपिक ले गए। अब आप मेरे ख्याल है आप शायद उन्हें उम्मत मुस्लिमा का लीडर मानते हैं और उनकी गुफ्तगू को इस्लाम ही समझ रहे हैं। तो आपने अभी मेरे पे इल्ज़ाम लगाया कि आप उसे इतना बड़ा महान समझते हैं कि आप उसी की बात को इस्लाम समझते हैं। तो सर, ये बात हो चुकी है, उसी की बात को इस्लाम समझा जा रहा है। ईमान नहीं था अल्लाह में। अल्लाह को हिदायत करता हूँ, गलती सोच ने मुझे इंसान बना दिया। मैं अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी, उनकी सीरत से आपको भी आजाद करूँ। जो अल्लाह ने 1,40,000 पैगंबर भेजे थे दुनिया में, हज़रत ईसा का तो हिस्ट्री में जिक्र नहीं। मैं समझता था कि अल्लाह मुझे भी एक मुश्किल वक्त से गुजार रहा है, मेरी तैयारी करवा रहा है, जिस तरह उसने नबी की तैयारी करवाई। जब नमाज के बाद ईद मिले तो कान में कहे हकीकी आजादी की जंग लड़ी है हमने। पूछेगा अल्लाह आपसे, क्या आपने एक इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ जदोजहद की? सारी कौम को मैं आज कह रहा हूँ कि हम सब निकलेंगे, अभी से आप अपनी तैयारी करें, क्योंकि अब अगर हम ना निकले तो और छोड़े, अल्लाह माफ नहीं करेगा। क्या इमरान खान साहब की तहरीक का हिस्सा बनना एक दीनी फरीज़ा है? क्या कल अल्लाह की अदालत में हमसे पूछा जाएगा? ये मैं तो पूछना चाह रहा हूँ। नहीं, ये जज्बाती बातें ये हमेशा लोग करते हैं। आप क्यों खामोश रहे? सर, जितना बड़ा इस्लामिक टच उन्होंने इस्तेमाल किया, इतना तो जमात इस्लामी नहीं कर सकी, इतना तो JUIF नहीं कर सकी। मिशन नूर, मिशन नूर, मिशन नूर, इनकलाब की तरफ पहला बड़ा कदम मिशन नूर, मिशन नूर, मिशन नूर, मिशन नूर, मिशन नूर। देखें, मैं तो हमेशा बोलता रहूं कि मजहबी टच ना दें, मजहबी टच ना दें, दीन को भी चाहिए। इतना प्यार जब तहरीक इंसाफ आती, आप मुझे लगता है किसी झंडे पे अगर आप बाहर चलते किसी शख्स से बात करें और कहें इय्याका नअबुदु व इय्याका, अरे तो पीटे ना। डीजे जब नीचे चल रहा होता है और ऊपर ये वाली आयत लगी है, अल्लाह नाजे। इमरान अहमद खान न्याजी साहब फरमाते हैं कि अगर मुझे जहन्नुम में डाल दिया जाए तो मुझे गर्मी नहीं लगेगी। अगर अल्लाह ने मुझे दोज़ख में भेज दिया, मुझे गर्मी नहीं लगेगी। उनका एक फॉलोअर जो है उठ के कहता है कि अगर ये हमें जहन्नुम में भी कॉल देंगे तो हम उधर भी जाएंगे। खान के लिए जहन्नम की कॉल भी दिया जाए तो हम हाजिर हैं। इमरान अहमद खान न्याजी साहब के फॉलोअर कहते हैं, जो माशाल्लाह दाढ़ी जबड़ी रखी है, कि मेरे रोज़े, मेरे ज़कात, मेरी नमाजें मुझे जन्नत में शायद ना लेके जाएं, लेकिन ये वो रास्ता है जो मुझे जन्नत में लेके जाए। अच्छा, मैं अब पूछना चाह रहा हूँ सूरह आल इमरान। अल्लाह पाक ने हमें कुरान पाक दिया है। कुरान पाक में सूरत इमरान है और हमारे एक पैगंबर हैं जिनका नाम इमरान साहब है। आप सबको पता है इमरान का मायने होता है बस्तियां बसाने वाला। अल्लाह पाक ने पाकिस्तान को बड़ा खुश नसीब बेटा, शौकत खानम का बेटा, इस्तेमाल पार्क के घर में पैदा होने वाला बेटा इमरान खान दिया है। दुनिया के सबसे पहले
لکی پیرنٹس وہ تھے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دوسرے سب سے لکی پیرنٹس دنیا کے وہ ہیں مسٹر اکرام اللہ نیازی اور مسز شوکت خانم, جنہیں اللہ تعالیٰ نے عمران خان صاحب جیسے بیٹے سے نوازا. عمران احمد خان نیازی صاحب فرماتے ہیں, مطلب وہ سوری ان کی ایک فالوور فرماتی ہیں کہ جو ان کے فالوورز ہیں, ہاں جی ویڈیو موجود ہے, ہاں یہ وقت کے صاحب ہیں. نعوذ باللہ. عمران خان کے ساتھ شہید جو بھی ہوگا, اس کی راہ میں جو شہید ہوگا وہ پاکستان کا سپہ سالار بھی ہوگا, شہید بھی کہلائے گا اور صحابہ بھی کہلائے گا. نعوذ باللہ. اگر میں اس شخص پر مر گیا تو سمجھو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ مر گیا. یہ بتا ہمارے مسلمانوں کو دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے, وہ ہمیں سکھا رہا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا تھا, اسی کا امتی کھڑے, اسی کا غلام کھڑا ہے, ہم اسی کے اوپر مرنے والے ہیں, اسی پر مریں گے. سمجھو نبی پاک کے اوپر مر گیا ہم. کہ آفتاب اقبال صاحب کہتے ہیں کہ عمران احمد خان نیازی صاحب کی اس وقت جو پوزیشن ہے نا, اللہ کے بعد اگر ادھر کوئی دوسرا ہے تو وہ عمران خان ہے. عمران خان کی واپسی, اس کی سیاسی بقا, اس کا سارا اسکرپٹ, ویسے تو رب کریم کا یہ معاملہ ہے, لیکن اللہ کے بعد اگر اس کا کوئی انچارج ہے تو وہ عاصم منیر نہیں ہے, وہ کوئی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے, وہ نواز شریف نہیں ہے, وہ عمران خان خود ہے. کل لاسٹ میں ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا ہارون رشید صاحب کی, بڑے سینئر صحافی ہیں, انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کی بھوک اتنی زیادہ ہے کہ وہ برداشت نہیں کر سکتے, اس لیے وہ روزے نہیں رکھتے. بہت سارے ڈاٹا کیسے اکٹھا, میں کیونکہ عالم نہیں ہوں, میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں. نہیں آپ بڑی چیز میرے ہم کہہ سکتے ہیں کہ آج کی تاریخ کی سب سے بڑی مذہبی سیاسی جماعت پی ٹی آئی ہے. ٹی ایل پی سے بھی بڑی مذہبی جماعت ہے سر, وہی اوریا مقبول جان صاحب آج کل وہ عمران خان صاحب کے حق میں ویسی باتیں کر. میں بتاؤں اوریا صاحب جتنے جذباتی ہیں نا نبی الاسلام کی ذات کے حوالے سے, خان صاحب کی جگہ کوئی اور بندہ ہوتا تو ابھی تک اسے کافر ڈکلیئر کر چکے ہوتے. ہم کہتے ہیں پاکستان نہ بھیجے جائے. آپ مجھے پٹواری لگ رہے ہیں. اسلام کیا کہتا ہے اگر کوئی اس طرح کا عمل کرتا ہے کہ IMF کو خط لکھ دیتا ہے کہ پاکستان ہمارے ملک کو قرض نہ دو, تو اسلام کیا کہتا ہے؟ پوائنٹ یہاں پر یہ کہ ایک ریاست نے آگے بڑھنا ہے, ریاست نے آگے چلنا ہے. جی جی, کیونکہ میرا اور آپ کی بقا اس ریاست کے ساتھ جڑی ہے نا. وہ کون ہے؟ عباس صاحب جو ناصر عباس صاحب ایک ڈیسنٹ آدمی ہے. ادھر یہ ایران کے بارے میں اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ ایران میں جو احتجاج ہو رہے ہیں نہ نکلیں, آپ رجیم کو سپورٹ کریں, اور ادھر خود احتجاج کر رہے ہیں. اچھا سر, اگر ایک اسلامی ملک کے اندر حملہ ہو جائے, آپ کا کافر ملک حملہ کر دے اچانک, مثال ہے, اور آپ کے اندر سے بیٹھ کر کہا جائے کہ یہ رائٹ ٹائم ہے اس کے لیے کہ وہ حملہ کرے, یہ انڈیا کے لیے آئیڈیل موقع ہے کہ اگر وہ پاکستان سے حملہ کرتا ہے تو پاکستان کی فوج کو عوام سے وہ سپورٹ نہیں ملے گی جو سپورٹ ہمیشہ ملا کرتی تھی. میں کیسے کہہ دوں کہ غداری نہیں ہے؟ دیکھ لیں, سوچ لیں, آپ کیا بات کریں. 96%. اور کون 96%؟ کون کہتا ہے؟ وہ کہتے ہیں. او یار, ان کے کہنے سے کیا فرق؟ تو آج الحمدللہ میں ایک ایسی ہستی آپ کے سامنے لانچ کرنے جا رہا ہوں, اللہ اکبر, جس کا کوئی چندہ بک نہیں ہے, جس کا کوئی مدرسہ نہیں ہے, جو فرقوں کو نہیں مانتا, جو صرف قرآن اور صحیح حدیث کی بات کرتا ہے. آپ کو کسی نے لانچ کیا ہے؟ تو جس طرح آپ لانچ ہوئے اس طرح میں بھی لانچ ہوا ہوں. اچھا, اور بھی کچھ کٹو, اینا کچھ کٹتا نہیں, میں تو پریشان ہو گیا ہوں. میں اگلی پوڈ کاسٹ کے ریکارڈ کرانی ہے. اچھا چلیں, آج تو ہمارے استاد آپ بن گئے. آپ نے ایسی ایسی باتیں بتائی ہیں جو ہمارے علم میں نہیں. مولا علی نے کہا جس نے ایک بات بھی سکھائی وہ میرا استاد ہے, آج تو آپ میرے استاد بن گئے.